सिखाया जो जिस किताबों पे चर्चा आप लोग करना नहीं चाहते, जिन चैप्टरों को खोलना नहीं चाहते, उन चैप्टर में लिखा हुआ क्या है? उनमें यही तो लिखा है कि काफिरों का कत्ल कर दो, इनकी औरतों को लूट लो, इनके बच्चों को मार दो। ये तो पाक में कोई आयत ऐसी भी है या ऐसा कोई चैप्टर है जिसमें कहा गया हो कि गैर मुस्लिम को जहाँ पाओ कत्ल कर दो और लूटपाट कर दो? देखिए, आज ये यूरोप से लेकर अफ्रीका तक और अफ्रीका से लेकर एशिया तक ये बदगुमानी फैलाई जा रही है कि मुसलमान को कुरान और पैगंबर इस्लाम ये तालीम देते हैं कि गैर मुस्लिम जहाँ भी मिले उसे कत्ल कर दो। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि अगर कोई आदमी आधी बात पेश करे और आधी बात न पेश करे तो उसका माना मतलब बदल जाता है। कुरान पाक में जहाँ से ये लोग बयान करते हैं वो आयत, उसमें पूरी बात जिस तरह ये बयान करता है उस तरह नहीं है, बल्कि आयत मैं पेश करता हूँ। आयत करीमा कुरान की इस तरह है, वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहिल लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तुमूहुम वअख़रिजूहुम मिन हैसु अख़रजूकुम। यानी और अल्लाह की राह में उनसे जिहाद करो जो तुमसे लड़ते हैं, और हद से न बढ़ो, बेशक अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। और उन लड़ने वालों को जहाँ पाओ मारो और उन्हें निकाल दो उन जगहों से जहाँ से उन्होंने तुमको निकाला। ये सूरह बकरा आयत नंबर 189 और 90 पर है। आप गौर कर सकते हैं इस आयत में कि इस आयत में एक ख़ास वाक़या और ख़ास कौम की तरफ इशारा है, और मुराद उससे कुफ़ार मक्का हैं। दुनिया जानती है कि पैगंबर इस्लाम मक्का में पैदा हुए, और मक्का में उनके मानने वाले जब कुछ हुए तो कुफ़ार मक्का ने उनको पकड़ पकड़ के और आग ज़मीन पर बिछा के और आग पर लिटा देते थे, यहाँ तक कि उनकी पीठ की चर्बी से आग बुझ जाती तब उनको उठाते थे। और बाज़ लोगों को चटाई में लपेट के उनके मुंह के पास आग सुलगा देते, बाज़ लोगों को पानी में डुबो कर तकलीफ़ देते, यहाँ तक कि वो लोग इन तकलीफ़ात को बर्दाश्त न कर सके और ख़ुद खुदा की तरफ से हिजरत का हुक्म हुआ। ये लोग मक्का छोड़कर मदीना चले गए। 1 साल तक वहाँ पर सुकून से रहे, लेकिन 1 साल के बाद दूसरे साल मक्का वाले लश्कर कशी करके और मदीना पर चढ़ाई कर दिया, जिसको जंगे बदर कहते हैं। उसके बाद भी इन लोगों की दिल की आग ठंडी न हुई तो फिर चढ़ाई किया, जिसे जंगे उहुद कहते हैं। उसके बाद भी जब दिल की आग इनकी ठंडी न हुई तो कई मज़ाहिब और कई कबीलों को इकट्ठा करके फिर मदीना पर चढ़ाई की है। आप ये बताइए कि जो बार बार मदीना पे चढ़ाई कर रहा और मुसलमानों को कत्ल गारत करने, उनका घर लूटपाट करने की कोशिश कर रहा, वो दहशतगर्द है या पैगंबर इस्लाम दहशतगर्द हैं? इस आयत में अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि आए मुसलमानों, जो तुम्हारे शहर पर चढ़ाई करें, जो तुमको लूटे मारें और जो तुमको पकड़ पकड़ के कत्ल करे, तुमको तुम्हारे वतन से निकाल दिए, तुम भी उनको जो तुम पर हमला कर रहे हैं उसका जवाब दो, और तुमको जो पकड़ पकड़ के कत्ल कर रहे हैं तुम भी उन्हें पकड़ पकड़ के कत्ल करो। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, लद्दाख में चीन ने हमला किया और इससे पहले भी किया, 65 के आसपास भी। जब जब चीन ने लद्दाख पर हमला करके और चीन की ज़मीन हिंदुस्तान की ज़मीन लेना चाहिए, हिंदुस्तान ने चीन की जालिमाना कार्रवाई का जवाब दिया या नहीं दिया? कोई भी इसे आतंक कहेगा, कोई भी इसे दहशतगर्द कह सकता? हिंदुस्तान ने जो कुछ किया है वो आतंक नहीं किया, जुल्म नहीं किया, ज़्यादती नहीं की, बल्कि चीन के जुल्म का जवाब दिया है। इसी तरह पैगंबर इस्लाम और उनके मानने वालों ने मदीना में रह के कुफार मक्का के हमले का जो जवाब दिया है वो दहशतगर्दी नहीं है। दहशतगर्दी तो कुफार मक्का वालों ने की है, जो ज़बरदस्ती मदीना पे चढ़ाई करके और मदीना में भी नहीं रहने देते थे। मालूम हुआ कि इस्लाम में जो जिहाद का तस्वुर है, तो जिहाद का मतलब ये है कि अगर कोई हमारे सर पे तलवार मारे तो हम उसका जवाब दें। और पूरी दुनिया का ये कानून और संविधान है कि अगर कोई हमारे सर पे
ڈنڈا مارے تلوار مارے تو ہم اس کا جواب دیں. جواب دینے کا نام دہشت گردی نہیں ہے بلکہ کسی کے سر پہ تلوار مارنے کا نام اس کا بیان اس طرح کی آیتوں میں ہے کہ جو تم کو صاف صاف اوپر کی آیت چھوڑ دی جاتی ہے اور نیچے کی آیت لے کر جہاں پاؤ مشرکوں کو قتل کر. ارے اس سے اوپر کیا ہے یہ تو بیان کرو یار. اس سے اوپر صاف صاف ہے کہ اللہ کی راہ میں تم جہاد کرو ان سے جو تم سے لڑیں, جس سے صاف ظاہر کہ جو تم سے نہ لڑیں ان سے تم بھی نہ لڑو. اسلام حملہ نہیں کرتا بلکہ اسلام جواب دیتا ہے. لہذا کوئی بھی آیت قرآن میں اس طرح کی ہو تو وہ چاہے وسیم رضوی ہوں چاہے نرسمہانند سراوستی ہوں, وہ ساری آیتیں سامنے لائیں اور ان کو کھٹا کھٹ پیش کریں اور مجھ سے کھٹا کھٹ جواب لیں اس کا. پوری بات کیوں نہیں بتاتے ہیں سب لوگ؟ وہ نہیں بتائیں گے, ہم بتائیں گے. وہ سامنے آئیں اور قرآن کی جتنی آیتیں اس طرح کی ہیں وہ پیش کریں. ہم ثابت کر دیں گے کہ قرآن حملہ نہیں کرتا ہے, قرآن جواب دیتا ہے. اور ساری دنیا مانتی ہے اس بات کو کہ جواب دینا دہشت گردی نہیں, حملہ کرنا دہشت گردی. کفار مکہ نے حملہ کیا تھا اور پیغمبر اسلام نے جواب دیا تھا, اس کا بیان اس آیت میں. سر یہ قرآن پاک میں کیا کوئی ایسی آیت بھی ہے کہ جس میں لکھا ہو کہ غیر مسلم عورتیں جہاں بھی ملیں ان کے ساتھ بلاکار کیا جائے؟ نرسمہانند سراوستی نے جو یہ بیان دیا ہے تو میں ان سے جاننا چاہوں گا کہ 1400 سال پہلے پیغمبر اسلام نے ایسا کہا ہے اپنے ماننے والوں سے تو ان پر لازم تھا کہ وہ دلیل دیتے, اور حدیث کی کس کتاب میں ہے اور کہاں پر حدیث میں ہے کہ پیغمبر اسلام نے ایسا کہا ہے. اب اگر ان کے پاس دلیل نہیں ہے تو اس کا جواب ہم نہیں دے سکتے. حکومت اس کا جواب ان کو دے اور اس کا جواب ان سے مانگے. اگر وہ ثابت نہیں کر پاتے ہیں اور فساد فتنہ کر رہے ہیں تب آپ اسی سے اندازہ لگائیں کہ فسادی یہ لوگ ہیں جو بے دلیل پیغمبر اسلام کی برائی کر رہے ہیں, ان کی غیبت کر رہے ہیں اور ان کی توہین کر رہے ہیں, یا دہشت گرد ہم لوگ ہیں. کوئی مسلمان اگر کچھ غلطی کرتا تو اس کو اسلام سے نہیں جوڑا جا سکتا. ابھی پرسوں پیپر میں نے پڑھا کہ نکسلی حملہ کر کے ہمارے جوانوں میں 24 جوانوں کو مہلوک کر دیا. اب ہم جاننا چاہتے ہیں کہ نکسلی جو جماعت ہے, تحریک ہے, اس میں جس دھرم کے لوگ ہیں کیا ان کی اس کرتوت کو, ان کی اس کارروائی کو ان کے دھرم سے جوڑنا صحیح ہے؟ ہر آدمی یہی کہے گا کہ نکسلی جو کر رہے ہیں یہ ان کا اپنا قصور, اپنا جرم, ان کی اپنی غلطی ہے, ان کا دھرم ان کو یہ نہیں سکھاتا. تو پھر ہمارے سمجھ میں نہیں آتا کہ طالبان جو کر رہے ہیں اس کو اسلام سے کیوں جوڑا جا رہا, القاعدہ جو کر رہے ہیں اس کو اسلام سے کیوں جوڑا جا رہا. طالبان اور القاعدہ جو کر رہے ہیں اس کا قرآن و حدیث میں جب کہیں ثبوت نہیں, اس بات کا بار بار بیان دے دیا گیا, وضاحت کر دیا گیا کہ طالبان جو کرتے ہیں یہ ان کا اپنا قصور ہے, القاعدہ جو کرتے ہیں ان کا اپنا قصور ہے, اس کو اسلام سے کچھ لینا دینا نہیں. جیسے بہت سی تحریکیں ہیں مثلا نکسلی لوگ کرتے ہیں لیکن ہم ان کو کبھی ان کے دھرم سے نہیں جوڑتے ہیں کہ ان کا دھرم ان کو سکھاتا ہے. اسی لیے خدا کے واسطے جو تحریکیں غلط کر رہے ہیں یہ ان کا اپنا قصور ہے, ان کو وہیں تک رکھا جائے, انہیں کو سزا دی جائے.